खूबसूरती मेरे लिए बहुत अहमियत है। नहीं, नहीं, मैं तो आंटी लगूँगी अगर मैं ऐसे जाऊँगी, क्योंकि मेरे अल्लाह ने ऐसे हुक्म दिया। मैं इसलिए बार-बार इसके बारे में बात करती हूँ, क्योंकि औरतों के बारे में बात होती है ना, या फिर मैं ऐसी पार्टीज़ में चली जाती हूँ। अब देखिए बाज़ दफ़ा ना लोग इतने आराम से पूछ लेते हैं कि अच्छा जी देखें, हुक्का पीना तो हराम नहीं है, तो फिर हुक्का बार में जाके अगर औरतें हम लोग फ्रेंड्स जाती हैं फ़न के लिए, तो इसमें क्या, ये तो कोई हराम नहीं है, तो फिर क्यों इससे मना करती हूँ? तो एक दफ़ा मैं कहती हूँ अल्लाह के सामने हाज़िर होने का एहसास, उसकी उस पे यकीन ठुक जाएगा ना, तो ये सारे छोटे-छोटे सवालों के जवाब आपको खुद ही मिल जाएँगे। किधर जाना है, किधर नहीं जाना, कहाँ पे जाके क्या असर होता है, कहाँ पे जाके एक माँ का करैक्टर जो है, एक माँ का किरदार किस तरह का होना चाहिए, क्योंकि उसने नई नस्ल को बड़ा करना है। माँ को जब इस हालत में बच्चे देखेंगे, तो वो नई नस्ल तो 10,000 गुना बड़ी निकलेगी ना उससे। तो किस तरह से माँ को तो फूँक-फूँक के कदम उठाना होता है कि मेरे बच्चों के लिए मैं एग्ज़ाम्पल हूँ। अगर वो ऐसी जगहों पे जाती है, ऐसा सारा कुछ करेगी, तो बच्चे तो फिर अगले 10 कदम आगे चलेंगे ना। तो ये चीज़ें हलाल हराम की नहीं होती हैं। ड्रामा देखेंगे ना देखें, इसमें क्या बुरी बात है? फ़िल्म देखें ना देखें, इसमें क्या बुरी बात है? खुद ही आपका इनर आपको जवाब देगा, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कल्ला, वजह ये है बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन, कि तुम इस जज़ा और सज़ा और जवाब देने वाले दिन को झुटलाते हो। व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन, कि तुम्हारे ऊपर यकीनन, सर्टेनली तुम्हारे ऊपर यकीन निगरान मौजूद हैं, किरामन कातिबीन। एक-एक लफ्ज़, एक-एक सेकंड की तुम्हारी जो इत्तलात है ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनका काम ही ये रखा है। और ये कौन फरिश्ते हैं? किरामन कातिबीन, जो बड़े मुअज़्ज़ज़ हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहले जिब्राइल अलैहिस्सलाम का बताया था ना, पिछली हमने सूरह में पढ़ा था। इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि वो फरिश्तों की ड्यूटी अल्लाह ने लगाई है जो इतने मुअज़्ज़ज़ फरिश्ते हैं। अल्लाह के हुक्म के एक चीज़ इधर से उधर नहीं करते। उनके पास इमोशंस नहीं है, उनके पास इमोशंस नहीं है। वो सिर्फ़ अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं। तुम मुँह से एक लफ्ज़ नहीं निकालते हो कि वो पकड़ लेते हैं एकदम से लिखने के लिए। लेकिन सुभान अल्लाह, अगर कोई गलत काम होता है ना, तो वो फरिश्ते, अगर कोई सोचता है गलत काम के लिए, तो फरिश्ता दूसरा उसको कहता है, जो जो नेकी वाला फरिश्ता है ना, उसको कहता है ठहर जाओ, थोड़ी देर ठहर जाओ। अगर जब तक ये अमल नहीं करता ना, तब तक ज़रा थोड़ी सी देर ठहर जाओ। और अगर वो ठहर जाता है, वो नई गुनाह का काम करता, तो उसकी एक नेकी लिखी जाती है। और अगर वो सिर्फ सोचता है ना कि मैंने ये नेकी का काम करना है, तो इधर वाला फरिश्ता, जो राइट साइड का फरिश्ता है ना, वो फ़ौरन उसकी 10 नेकियां लिख लेता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको रखा है, वो हाफ़िज़ीन है, वो निगरान है तुम्हारे एक एक लम्हा। तुम्हारा जो भी अमल है, तुम दिन को करते हो, तुम रात को करते हो, तुम छुप के करते हो, तुम किसी से नहीं छुप सकते हो। ऑफ कोर्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज़ वाचिंग अस, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे बताया ये किरामन कातिबीन तुम्हें एक एक लम्हे तुम्हारे साथ हैं, और वो तुम्हारा पूरा रिकॉर्ड रख रहे हैं। यअलमून मा तफ़अलून, वो जानते हैं जो कुछ तुम करते हो। अल्लाह अकबर। उनको सब पता है, तुम्हारी एक एक चीज को उनकी निगाह से तुम छुपे हुए नहीं हो। इन जिसको समझ आ जाती है ना 30वें पारे की, ऑनेस्टली, क्योंकि ये पारा जो है ना, 30वां पारा, ये पूरे का पूरा मक्की दौर का है। क्योंकि नए नए लोग जब मुसलमान हो रहे थे, तो मदीना में सारा जो अहकामात है ना, ज्यादातर वो मदीना में आए हैं। मक्का में सारी तौहीद तौहीद तौहीद, अल्लाह अल्लाह एक है, अल्लाह के साथ शिर्क ना करो। सारा आप देखिए, जन्नत दोज़ख, अमल करोगे जन्नत में जाओगे, नहीं करोगे तो दोज़ख में चले जाओगे। देखो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पहचानो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैगाम जो दिए जा रहे हैं उनको पहचानो, सिर्फ ये है। अब 30वां पारा पढ़ के देखिए, तो अल्लाह से दुआ करके पढ़िए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे समझ आ जाए। और आगे अब देखिए सूरत मुज़म्मिल में, सूरत मुज़म्मिल आयत नंबर 17-18 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, अगर तुमने इनकार किया तो उस दिन की सख्ती से कैसे बच सकोगे जो बच्चों को बूढ़ा कर देगी। अल्लाह अकबर, जो बच्चों को बूढ़ा कर देगी। क्यों? क्योंकि हमने ये पढ़ी थी ना हदीस की क़यामत का एक दिन जो है ना, वो 50,000 साल जितना होगा। अल्लाह अकबर, जिसकी हौलनाकियों से आसमान फट जाएगा,
یہ اللہ کا وعدہ ہے جو پورا ہو کر رہے گا. یہ سورت کس میں ہے؟ سورت مزمل میں. اور سورت نازیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 6 سے 9 میں کہتے ہیں جس روز کانپنے والی زمین کانپنے لگے گی اور اس کے بعد ایک زبردست جھٹکا پڑے گا، اس دن دل کانپ اٹھیں گے اور آنکھیں سہمی ہوئی ہوں گی. اور سورت الشورى کی آیت نمبر 47 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگوں اپنے رب کی بات مان جاؤ. جو قرآن میں اللہ سبحانہ، دیکھیں قرآن کھلیں گے ہماری زندگیوں میں. الحمدللہ آپ لوگ جو سارے بیٹھے ہوئے ہو ہماری زندگیوں میں قرآن کھل گئے ہیں. اب دیکھیں کتنے لوگ ابھی ایسے ہیں آپ چین سے نہیں بیٹھے، ایسے نہیں سوچیں کہ چلو مجھے سمجھ آ گئی الحمدللہ. آپ فکر یہ کریں کہ جو آپ کے لو ونز ہیں ان کی زندگیوں میں یہ قرآن کھل جائے، کیونکہ قرآن کھلے گا نہیں نا تو پھر وہ جو نیکیاں ہیں وہ پھر ہماری مرضیوں کی ہوں گی. جہاں دل چاہے گا کریں گے، جہاں دل چاہے گا نہیں کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام سمجھانے کے لیے پلیز آپ میں سے ہر کوئی ضرور ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرو، ایک دوسرے کو بتاؤ کہ دیکھو قرآن کھولو. اس پورے ہفتے میں دیکھیں ایک دن کی کلاس ہے، فرائیڈے کو only 1 hour کی کلاس ہوتی ہے. اس کے علاوہ تو پورا دن اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان پہ عمل کرنے کے لیے لگا دے تو بڑی بات ہے. اللہ اکبر. سورۃ الشورى میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگوں اپنے رب کی بات مان لو اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس سے بچنے کی کوئی صورت اللہ کی طرف سے ہے ہی نہیں ہے. اس روز تمہارے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہوگی، کوئی چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی، اور نہ ہی اس روز تمہارے لیے اپنی کرتوتوں سے انکار کرنا ممکن ہوگا. اللہ کہہ رہے ہیں نا. اب دیکھیے سورت عبسہ میں، اب کیونکہ دیکھیں دنیا میں ہم جو بھی کام کرتے ہیں، ہم میں سے اگر کوئی بھی پوچھے تو بڑی مصروف ہوں، میرے سے تو کلاس میں نہیں جایا جاتا، دیکھو نا بچے کا بھی کام ہے، اب گھر بھی ہے، پھر میرے ہسبینڈ کو یہ ایسی چیزیں پسند نہیں ہے، میں تھوڑا کرتی ہوں، پھر میں یہ کرتی ہوں. ہمارے بہانے سب نہیں کرتے، میں پکچر کریٹ کر رہی ہوں کہ ایسے ہوتا ہے نا کہ میں یہ نہیں کر رہی، میں اس لیے نہیں کر رہی، ابھی تو کھانا پکانا تھا نہیں کیا تو ابھی یہ نہیں کیا. کس کے لیے کرتے ہیں؟ اپنی اولاد کے لیے، اپنے ہسبینڈ کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، دوستوں کے لیے کرنا چاہیے، اچھی بات ہے. لیکن ہر انسان کو اس کا حق دیں جتنا اس کا حق ہے. اللہ کے حق انسانوں کو نہ دے. پرابلم تبھی ہو جاتی ہے جب ہم اللہ کے حق انسانوں کو دینا شروع ہو جاتے ہیں. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ عبسہ میں اسی لیے اتنی ڈیٹیل میں بتاتے ہیں کہ یوم یفر المرء من اخی، جس دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا. یہ قیامت کا نقشہ ہے. دا ڈے آف ججمنٹ، جو حساب کتاب والے دن سارے لوگ کھڑے ہوں گے. اس دن آپ سوچیں کہ وہ لون جس کی وجہ سے ہم اللہ کے حق چھوڑ دیتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یوم یفر المرء من اخی، کہ اس دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، وَأُمِّهِ وَأَبِي، اور اپنی ماں سے بھاگے گا اور اپنے باپ سے بھاگے گا، وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ، اور اپنی بیوی سے بھاگے گا اور اپنی اولاد سے بھاگے گا. وہ لوگ جو کہتے ہیں نا قرآن میں کہاں بیوی کا ذکر ہے، یہ دیکھیں یہاں پہ آ گیا بیوی کا ذکر کہ ان سے بھی بھاگ جائیں گے. لِكُلِّ امْرِئٍ، ہر شخص، منہم یومئذ شأن یغنی، ہر شخص اس دن بالکل ایک دوسرے کے ساتھ بے نیاز ہو جائے گا. کوئی کسی رشتے کو نہیں پہچانے گا. ہر ایک کو اپنے عمل کی ہوگی کہ میرا عمل مجھے کیا جواب دینا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے. اس لیے اپنے عمل کی طرف دھیان دیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دن یہ نہیں پوچھنا کہ تم نے کس کی وجہ سے یہ چھوڑا تھا، تو وہ رشتے کو کیا تم سمجھتے تھے. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت کلیئر بینہ آیات ہیں، کوئی شک والی بات نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. اس میں اگر میں نہ بھی تفسیر بتاؤں گی تب بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ. اب سورۃ قلم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، دیکھیں یہ جو آیا میں آپ کو بتا رہی ہوں نا، آنیسٹلی یہ میں نے بہت تھوڑی پکیاں، پورے قرآن میں اتنی خوبصورت آیات تھی کہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں ایک ایک آیا جو اس ٹاپک کی ہے نا میں آج آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، انشاءاللہ کبھی یہ چیپٹر آئے گا تو پھر میں صرف اسی کے بارے میں آپ کو ساری آیات سناؤں گی. اب سورۃ قلم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 42 اور 43 میں کہتے ہیں کہ جس روز پنڈلی کھول دی جائے گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی پنڈلی کھولیں گے، لوگوں کو سجدہ کرنے کے لیے بلایا جائے گا. تو یہ لوگ جو سجدہ نہ کر سکیں گے وہ کون لوگ ہوں گے؟ اور وہ لوگوں کی آنکھیں جھکی ہوں گی، ذلت چھا رہی ہوگی، کیونکہ دنیا میں جب وہ صحیح سالم تھے تو وہ سجدہ نہیں کرتے تھے.
उस दिन क़यामत के दिन जिस वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अपनी पिंडली खोलेंगे तो लोग सजदे के लिए गिर जाएंगे, सब लोग जो नमाजी होंगे ना वो सजदे में गिर जाएंगे, और जो नमाज दुनिया में नहीं पढ़ते थे वो सीधे खड़े होंगे और आंखें झुकी होंगी और जिल्लत छा रही होगी। ये देखिए ये लिखा हुआ है यहाँ पे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उस वक़्त वो पहचाने जाएंगे कि ये लोग नमाजी नहीं थे। अल्लाह अकबर। क़यामत के दिन देखें ये कुरान पाक जो है ना, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला से झगड़ा करेगा उन लोगों के लिए जिसने इसको छोड़ दिया था, क्योंकि ये अल्लाह की मखलूक है ना। उस दिन हर चीज, जैसे जो हर चीज सवाए हमारी जुबानों के, हमारे अब अल्लाह सुब्हानहू तआला बंद कर देंगे और हर चीज बोलेगी। हमारी आंखें, हमारे हाथ, हमारी ये कलम, हमारी एक एक चीज हमारी गवाही देगी कि या रब्बुल आलमीन इन्होंने ये किया था और उन्होंने ये नहीं किया था। कुरान गवाही देगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि कुरान जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन कुरान अपने बंदे के लिए सिफारिश भी करेगा। जहां पे झगड़ेगा ना कि या रब्बुल आलमीन इन्होंने मुझे महजूरा का लफ्ज़ आता है कुरान में कि इन्होंने मुझे छोड़ दिया था, तो इनको आज पूछ इन्होंने क्या किया था मेरे साथ। लेकिन जब भी जो पढ़ते हैं ना कुरान को तो उनके लिए सिफारिश करेगा और क्या कहेगा कि ए मेरे रब, मैंने इस बंदे को क़याम के लिए सोने के लिए रोके रखा कि ये रातों को लंबे क़याम करता था, उसमें कुरान पढ़ता था, लिहाजा इसके बारे में मेरी सिफारिश कबूल फरमा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी सिफारिश कबूल कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर। तो अब यहाँ पे हम वापस आते हैं तो देखते हैं कि उस दिन यौम, आज फिर से वही आया पढ़ते हैं ताकि हम इसको फिर एंजॉय भी कर सकें और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उस दिन का डर हमारे दिल में डाल दे ताकि हमारे अमल सीधे हो जाएं। कि यौम यजमउल्लाहु रुसुला, और उस दिन जमा करेगा अल्लाह तमाम रसूलों को। फयकूलू, तो वो फिर कहेगा माज़ा उजिबतुम, के तुझे क्या जवाब दिया गया था। कालू, वो कहेंगे ला इल्म लना, कि अल्लाह हमें कोई इल्म नहीं है। क्यों कहेंगे इन्नका अंता अल्लामुल गयूब, कि आप तो खूब जानने वाले हैं गायब के जो उनके दिलों में था। अब देखिए यहाँ पे अब आगे आते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला पहला ये होगा कि नबियों से पूछेंगे, रसूलों से, सबसे पूछेंगे। उसके बाद सेकंड अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक नबी को यहाँ पे उनका जिक्र किया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का, और इनके बारे में इतनी खूबसूरत आयात है, पूरी डिटेल है कि क्या क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मौजज़े दिए थे और क्यों दिए थे। और यहाँ पे हजरत ईसा को सिर्फ क्यों पिक किया गया, इस वजह से कि देखिए जितने नबी आए थे ना उनकी उम्मतों ने उनका इनकार किया था, उनको तंग किया था, उनको उनकी बात नहीं मानी थी। लेकिन हजरत ईसा एक वाहिद नबी हैं जिनकी उम्मत ने शिर्क कर लिया था, उनको खुदा का बेटा या उनको खुदा के लेवल पे ले आए थे। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे हजरत ईसा के बारे में बात करते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा था ना यहूद का कि वो हजरत उज़ैर को अल्लाह का बेटा कहते थे, लेकिन सारे यहूद नहीं करते और आजकल वो करते भी नहीं है। ये उस जमाने में एक ग्रोह था जिसकी बात होती है कि वो हजरत उज़ैर को अल्लाह का बेटा कहते थे, लेकिन वो भी नहीं कहते हैं। ये सिर्फ हजरत ईसा, ये जो क्रिश्चियंस हैं ये शिर्क करते हैं, इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी डिटेल में हजरत ईसा के बारे में कहा और बताया। और आज हम इंशाल्लाह उनके बारे में पढ़ते हैं। अभी देखते हैं कितना वक्त रह गया है। आई थिंक 7 more minutes। हाँ जी, अब करते हैं आयत नंबर, इंशाल्लाह आयत नंबर कितनी है अब, 105 से हमने स्टार्ट किया था ना। सीमा आपकी ड्यूटी शुरू हो गई, आप लिख दो कि कौन सी आयत है। इस कौल अल्लाह, जब कहा अल्लाह ने। अब देखिए यहाँ पे जो ग्रामर के स्टूडेंट है ना उनको समझ आएगी, बड़ी प्यारी बात है कि यहाँ पे सारा अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कौला कहते हैं माजी के सीगे को, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब कहा। अब देखिए माजी का ये क़यामत का जिक्र है ना, द डे ऑफ जजमेंट अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, तो माजी के सीगे में अल्लाह सुब्हानहू तआला तो क़यामत के दिन पूछेंगे। यहाँ पे माजी की बात क्यों आ रही है, क्योंकि ये बात इतनी पक्की और सच्ची है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला माजी का यूज करके सीगा मुस्तकबिल की बात इस तरह से करें। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कहती हूँ कि जी मैं आज से 20 साल पहले अमेरिका आई थी, तो ये तो पक्की बात है, मुझे पता है 20 साल पहले वो डन डील है कि मैं अमेरिका आई थी। अगर मैं आपको ये कहती हूँ कि मैं 1 महीने के बाद पाकिस्तान जाऊंगी, तो मेरा इरादा है जाने का और मैं जाऊंगी, लेकिन हो सकता है कि मैं ना जाऊं, हो सकता है कोई ऐसी चीज आ जाए। तो मुस्तकबिल की जो बात होती है ना,
اس میں تھوڑا سا اس طرح کی بات ہوتی کہ ہو سکتا ہے ہو سکتا ہے نہ ہو، لیکن اس لیے آپ دیکھیں کہ بات ہو رہی ہے قیامت کے دن کی، ڈے آف حشر کے میدان کی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قولا کے صیغہ یوز کرے، ماضی کی بات لے کے آ رہے ہیں، اس قولا جب فرمائے گا، اس لیے ہم یہاں پہ ترجمہ فرمائے گا میں کر رہے ہیں، جب فرمائے گا اللہ یا عیسیٰ ابن مریم، اے عیسیٰ ابن مریم اذکرو یاد کرو نعمتی میری نعمت کو علیہ کا جو میں نے آپ پر کی، وعلی والدتی کا اور جو میں نے تمہاری والدہ پر کی۔ اب دیکھیں یہاں پہ ایک بات سوال آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ سے مخاطب ہے، اور حضرت عیسیٰ کو جو اللہ نے نعمتیں دی تھیں، جو اللہ نے احسان کیے تھے، ان کو یاد کرا رہے ہیں، تو ان کی ماں کے بارے میں کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کرم، جو رحم، جو احسانات اللہ سبحانہ تعالیٰ ماں باپ پہ کرتے ہیں نا، اس کا فائدہ ان کی اولاد کو بھی ہوتا ہے۔ اور کیونکہ دیکھیں ہم حضرت سلیمان کی دعا جو ہم پڑھتے ہیں، اکثر دعا مانگتے ہیں نا، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علیہ وعلی والدی وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَىٰ، کہ اللہ جو وہ کہتے ہیں ربی اوزینی، اے میرے رب میری مدد فرما، اوزینی ان اشکر نعمتک التی انعمت علیہ، کہ جو میں نے تو نے مجھ پہ نعمتیں کی اور جو میرے والدین پہ نعمتیں کی ہیں اس کا میں شکر ادا کر سکوں۔ اور یہ بڑی خوبصورت دعا ہے، اس کو ضرور آپ یاد کر لیجئے گا کہ ان اعمل صالحا ترضیٰ واصلح لی فی ذریتی، اور اس کو تو میں جو کہتے ہیں نا کہ رک ہی جاتی ہوں کہ میری اولاد کی اصلاح کر دے یا اللہ، واصلح لی فی ذریتی واصلح لی فی ذریتی، بار بار اس کو پڑھا کریں۔ ابھی فلاں نے یہ بات کہہ دی، وہ دل ہی ٹوٹ جاتے ہیں، اور پھر سارا وقت وہی سوچ کہ اس نے مجھے یہ کیوں کہا تھا، اس نے مجھے یہ تانا کیوں دیا، میری نند نے یہ کہا تھا، میری ساس نے یہ کہہ دیا، میرے خامن نے یہ کہہ دیا۔ اتنی پیاری زندگی، اتنی امپورٹنٹ زندگی، وہ وقت جس کا حساب ہوگا ہم ایسے ہی ضائع کر دیتے ہیں فالتو میں۔ اگر ہمیں یہ پتا ہو کہ میرے رب نے یہ مجھے کیوں زندگی دی ہے، تو ہم کبھی ایسی حرکت نہ کریں۔ ہمیں یہ پتا ہوگا کہ ہم نے جا کے اس وقت کا حساب دینا ہے، کیونکہ ہم پیدا ہی جنت کے لیے ہوئے ہیں نا، ارے تو ہر ایک کے گھر جنت میں بنے ہوئے ہیں، ان کو حاصل کرنا ہے۔ یہ جو راستے میں چیزیں آ رہی ہیں نا، تو who cares، وہ ایک ہوتا ہے نا ورڈ، وہ ایٹیٹیوڈ کاش اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، یا اللہ وہ ایٹیٹیوڈ دے دے، کہ کوئی کچھ بھی کہہ دے، وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ بھی ہو جائے تو کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ والی حال ہونا چاہیے کہ دیکھی جائے گی۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ بس میرے ساتھ آپ ہے نا، مجھے کچھ فکر کی بات نہیں، آپ بلیو کریں وہی غم چھوٹے ہو جاتے ہیں۔ اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اتنے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدے کیے ہوئے ہیں قرآن میں، آپ دیکھیں تو صحیح، اور وعدہ کرنے والے بھی میرے رب کی ذات ہے، جو حق ہے، جو سچ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کتنا پیار کرتے ہیں، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ دنیا میں بھیجا اور ساتھ ہی نبی بھیج دیے، پیغمبر بھیج دیے، کتابیں بھیج دی، دیکھو کہیں ایسے نہ کر جانا، دیکھو کہیں ایسے نہ کر جانا، دیکھو ہدایت کا یہ راستہ ہے، سیدھا راستہ ہے، سیدھے چلتے رہو، کچھ بھی نہیں ہوگا، خوشیاں بھی مل جائیں گی، سب کچھ مل جائے گا، اپنی اوقات میں رہنا سیکھ جاؤ بس، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پہچان کر لو، لوگوں سے محبت کرو، کیونکہ دیکھو لوگوں اللہ کی کریشن ہے نا، اللہ کے بندے ہیں۔ اب میرے بچوں سے کوئی پیار کرے گا تو مجھے وہ کتنا اچھا لگے گا، ہے نا؟ آپ سوچئے کہ آپ کے بچوں کو کوئی پیار سے دیکھے گا، پیار کی بات کہے گا، تعریف کرتا، آپ کو کتنا اچھا لگتا ہے۔ تو جب ہم اللہ کی مخلوق سے پیار کرتے ہیں تو میرے رب کو کتنا اچھا لگتا ہوگا۔ تو بس یہی دعا کی قبولیت ہے۔ جب ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے کہ اس کے لیے بھی آمین کہہ دو، تم اس کے لیے مانگ رہے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں بھی وہی عطا کر دے۔ ہم انسان اپنے لیے، گناہ گار انسان اپنے لیے کیا دعا مانگیں گے، جو فرشتے ہی بٹھا دیا، جو فرشتے ہمارے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں نا۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اتنے پیارے سبق ہیں اس میں کہ آنیسٹلی ایک آیا میں دل چاہتا ہے کہ بس اس کو کھول کے نا، جیسے ایک اوپر والی لے آ رہا ہے کہ ٹھیک ہے یہ قصہ ایسا چل رہا ہے، ایک اس کے اندر جیسے کہتے ہیں نا کہ آم ہے تو آم کا ایک اوپر والا چھلکا ہوتا ہے، اور جب اندر دیکھتے تو گودا ہوتا ہے نا، تو وہی بات ہے کہ جب آپ کھولتے ہیں تو آپ کو اندر کا گودا نظر آتا ہے کہ واو، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو مجھے یہ کہہ رہے۔ پھر آخر میں گٹھلی جو ہوتی ہے وہ دیکھتے ہو کہ وہ تو اصل میں وہ پھر سے دباؤ گے تو ایک اور پودا نکل آئے گا۔ تو قرآن میں جو ہم کہتے ہیں نا کہ جو میں دعا آج کل پڑھتی ہوں کہ وہ اسی لیے پڑھتی ہوں کہ یا اللہ ایک آیا جیسے
खुलती जाती है। या अल्लाह हमें तदब्बुर, या अल्लाह हमें तफक्कुर अता कर, ताकि हम कुरान को उस तरह से समझ सकें ये मेरे रब का कलाम है, कोई छोटी बात तो नहीं है। कि मेरे अल्लाह सुब्हानहू तआला वही बात है कि जो जिस मकसद के लिए खोलता है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको उसका आंसर दे देते हैं इसमें। अल्लाह अकबर। तो चलिए जी अब आयत नंबर 95 में देखते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। कालू कहा, तल्लाही अल्लाह की कसम, इन्नका लफी ज़लालिकल कदीम, कि बेशक आप तो पुरानी गलती पर हैं। अब ये कौन कह रहा था? उनके पोते पोतियां, क्योंकि बच्चे तो अभी गए हुए थे ना। तो उनके जब उन्होंने कहा कि मुझे खुशबू आ रही है, देखिए आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है तो इसलिए सब्र हिम्मत के साथ चल रहा। अगर कभी ऐसी सिचुएशन हो कि या अल्लाह मुझे तो समझ आ गई है, मैंने इन पूरी फौज को कैसे ठीक करूं, तो ये वाली आयत भी पढ़ लेना कि उनके पोते पोतियां भी कह रहे हैं कि आप तो पुरानी गलती पे अभी तक आप यही कर रहे हैं। उनका लहजा आप देखें इसमें। फलम्मा अनजा अल बशीर, कि पस जब आ गया खुशखबरी देने वाला। कौन सा आया था? जो बड़ा बेटा था ना, अब वही लेके आ रहा है खुशखबरी। तो जब वो आ गया खुशखबरी देने वाला, अलकाहू, तो उसने डाला इसे अला वजही, उनके चेहरे पर। फरतद्दा बसीरा, तो वो हो गया देखने वाला। कौला कहा, अलम अकुल लकुम, क्या नहीं कहा था मैंने तुम्हें, इन्नी आलमु मिनल्लाहि मा ला तालमून, कि मैं जानता हूँ कि बेशक जो अल्लाह की तरफ से जो तुम नहीं जानते हो। कौलू कहा, या अबाना, अब वो बच्चों को एहसास हो गया। देखे फाइनली कहाँ पे जाके एहसास हुआ है, इसलिए सब्र इतना लंबा है सारे का सारा। उन्होंने कहा, या अबाना, ए हमारे अब्बा जान, इस्तगफिर, कि हमारे लिए बख्शिश मांगिए, लना, हमारे लिए, ज़ुनूबना, हमारे गुनाहों की, इन्ना कुन्ना खातिईन, कि हम खताकार थे, बेशक हम खताकार थे। देखिए पहले हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास माफ़ी मांग के आए थे, वहाँ पे भी उन्होंने यही लफ्ज़ कहे थे कि हम खताकार थे, बेसिकली मान गए थे ना। अब देखिए सबसे बड़ी बात होती है गलती मान लेना। अपनी अगर कभी ऐसा हो ना कि किसी के सामने नहीं मांगनी, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने बैठ के पहले अपनी गलती माने कि या पाक परवरदिगार ये गलत हो गया, और लफ्ज़ों से बोलें। देखिए इस्तगफार करना जो होता है ना, वो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने मदद मांगते हैं, इस्तगफार करते हैं, उसको कबूल करते हैं कि हमसे गलती हुई। तौबा जो है ना, वो अमल है कि हम तौबा करते हैं फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला से। अल्लाह सुब्हानहू तआला अब वापस नहीं पलटेंगे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें बता दिया, रसूल अल्लाह ने वो तरीका भी बता दिया था ना कि तौबा करने का तरीका पूछा था, तौबा तो नसू का पूछा था कि ये कैसी तौबा है। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि ऐसे जैसे जानवर होते हैं ना, जैसे उसके दूध निकालते हैं, उसके थन से दूध निकालते हैं, तो वो वापस उसमें ना जाए। मतलब इतना मुश्किल हो तुम्हारा वापस उस रास्ते पे जाना, तो ये है तौबा। हमारी तरह की तौबा नहीं होती कि तौबा सब अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, टीवी का साथ देख रहे हैं, ड्रामा भी साथ देख रहे हैं, साथ तस्वीर पकड़ी हुई है, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कर रहे हैं। एक्चुअली अपने अमल से जाहिर करना, अल्लाह सुब्हानहू तआला से मदद मांगना, और उस रास्ते पे जिसके लिए तौबा कर रहे हैं ना, वापस जाना इतना ही मुश्किल हो जाए जितना कि मैंने आपको एग्जाम्पल जिस तरह से बताई है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पर रहम करे और हमें पक्का करता जाए। क्योंकि देखिए ये क्लासेस जब होती हैं, जब हम कुरान सीखने की कोशिश कर रहे होते हैं, और साथ में आपको दूसरी एग्जाम्पल्स देती हूँ, वजह सिर्फ यही होती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे अमल आसान कर दे। जस्ट रिमाइंडर्स होते हैं कि हमें अक्सर चीज़ें तो हमें पता ही होती हैं, लेकिन वही बात होती है ना कि जैसे हम कभी ऐसा होता है कि कोई हमें बताता है कि देखो तुम अलसी जो है वो खाना शुरू करो तो उसके ये फ़ायदे हैं, तो फिर कोई बताता है कि तुम ये वाली चीज़ खा लोगे तो उससे ये फ़ायदा होगा। तो वो हम करते करते पहला भूल जाते हैं और दूसरा करना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह से भी होता है कि हम अच्छी चीज़ भी सुन रहे होते हैं ना, तो हमें आदत पड़ जाती है, अच्छा ये पढ़ना है हम ये भी पढ़ते हैं, अच्छा ये कलमात अदा करने हम ये कर लेते हैं, ये नवाफिल करने हम ये करते हैं, और कई दफ़ा हम तो पिछले वाले भूल जाते हैं और अगली वाली करना शुरू कर देते हैं। तो दीज आर जस्ट अ रिमाइंडर्स। अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल करे। बस एक चीज़ और याद रखिएगा, क्या टाइम है अभी 51 हुए, कि जब भी क्योंकि चुगली जो है ना उसको छोड़ना बहुत मुश्किल होता है, स्पेशली जब हम ग्रुप ऑफ पीपल में होते हैं ना, वहाँ पे चुगली नहीं लगाता बंदा यूजुअली, मुझे लगता है। लेकिन आसान चुगली पता कहाँ लगती है, जहाँ पे हम 1 to 1 होते हैं,
جہاں پہ میں اور فار ایگزامپل میری ایک دوست ہے یا میں اور میری ایک بہن بات کر رہی ہے، اب فون پہ بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ، تو وہ پھر وہ جو دکھ سکھ ہوتے ہیں پھر اس نے پورے خاندان کی رپورٹ دینی ہوتی ہے کہ تجھے پتہ ہے فلانے کی یہ ہوا، اس کے بچے کا یہ ہوا تھا، اس کے بیٹے کا یہ ہو گیا، اس کی ماں کا یہ ہو گیا، جو بھی تھا وہ چغلیوں سے بھری ہوئی جو کنورسیشن ہوتی ہے نا، اللہ معاف کرے، کیونکہ کرنے والا تو چغلی لگا رہا ہے، سننے والا تو برابر کا گناہ گار ہے۔ آپ ایک بات دیکھیے گا، اس کے بعد آپ جو نماز پڑھیں گی نا، آپ کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھیں گے نا، تو آپ کے آنسو یہاں سے گر رہے ہوں گے، کیونکہ آپ کو لگے گا کہ یا اللہ دعا نہیں قبول ہو رہی۔ دعا کے راستے میں کیا رکاوٹیں ہیں رسول اللہ نے بتا دی تھی نا، ہمارے گناہ، اور یہ کوئی چھوٹا گناہ تو نہیں ہے، ہماری دعاؤں کی قبولیت میں حائل ہو جاتے ہیں۔ جب آپ کبھی ایسا ہو کہ کب دعا نہیں قبول ہو رہی، تو دیکھیں کہ میرا عمل تو نہیں کہیں ایسا ہو گیا تھا، میں نے کہاں اپنے آپ کو انوالو تو نہیں کر لیا تھا۔ واللہ ایسا ہوتا ہے۔ آپ اس کے بعد جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو استغفار تو پہلے بہت دفعہ کریں، اور پھر کوشش کریں کہ اس کے بعد نہیں۔ ہاں ایک بات ہے، اگر آپ نے کسی کی بات کرنی ہے نا تو نام لے کے نہ کریں، وہ چغلی نہیں ہوتی ہے۔ اگر آپ نام نہیں لیں گے نا، آپ کامن بات کرتی، کیونکہ میں اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ بندہ سمجھتا پھر میں کیا کروں، میں سانس بھی نہیں نکلتا، ہم بات پھر کیا کریں، اچھی باتیں کرو بھائی، لیکن اگر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بات ایسی کرنی ہے تو نام نہیں لیں۔ جب آپ نام لے کے کسی کی بات کرتے ہیں نا تو وہ چغلی ہو جاتی ہے، اور اگر وہ سچی بات ہے تو چغلی ہے، اگر وہ جھوٹی بات ہے تو وہ تہمت ہے، تو اس سے بھی بڑا گناہ سر کے اوپر آ جاتا ہے۔ دعائیں نہیں قبول ہوتی ہیں اگر ہماری زبان چغلیاں لگا کے آئے گی، تو اسی زبان سے اللہ کے سامنے جب دعا کریں گے نا تو رکاوٹیں آ جاتی ہیں، یہ بس سمجھ جائیں۔ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کریں گے۔ اچھا جی، اب کیا تھا کہ آیت نمبر 96 کی خوشخبری، یہ میں نے آپ کو بتا دیا تھا، اس نے ڈال دیا، وہ دیکھنے والے ہو گئے تھے۔ قولا کہا علم اقل لکم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، یہ بھی کر لیا تھا۔ اچھا جی، انہوں نے استغفار کے لیے کہا تھا۔ اب آیت نمبر 97، قالو کہا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین، یہ بھی ابھی یہی بات ہم کہہ رہے تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ انہوں نے کہا ابا ہمارے لیے دعا خطا کار ہیں، تو آپ ہمارے گناہوں کے لیے بخشش مانگیے۔ قولا کہا ان کے باپ نے، یعقوب علیہ السلام نے، سوف استغفر لکم، کہ ان قریب میں تمہارے لیے بخشش مانگوں گا ربی، اپنے رب سے، انہو هو الغفور الرحیم، کہ وہ بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ انہوں نے اسی وقت کیوں نہیں کہہ دیا، اب ہمیں تو لگتا ہے نا ہمارا بچہ ہمیں کہے گا تو ہم ہاں بچہ، ساتھ ہی دعائیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں نا۔ یہاں پہ کیوں انہوں نے کہا کہ سوفا، سوفا جو ہوتا ہے نا، فا ہوتا ہے فوراً کوئی چیز کرنا، سوفا ہوتا ہے تھوڑی وقفے کے بعد، کیونکہ کہتے ہیں اس وقت وہ 5 نمازیں تو نہیں تھی نا، لیکن یہ تہجد کے ٹائم پہ عبادت کرتے تھے۔ سارے نبیوں کا آپ دیکھیں تہجد کا ٹائم تو سب سے افضل تھا نا ان کے لیے، تو انہوں نے بیسیکلی، مفسرین کہتے ہیں کہ جو یہ سوفا کا لفظ استعمال کیا تھا کہ میں اس وقت تہجد میں اٹھ کے تمہارے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استغفار کروں گا۔ کتنی پیاری بات ہے نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا کرے کہ ہم تہجد میں اٹھنے والے بن جائیں۔ پتہ ہے سب سے آسان کیا طریقہ ہے کہ، کیونکہ ہم نے حدیث پڑھی ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فجر کس سے پہلے کا جو وقت ہے، اس وقت آسمانی دنیا پہ آ کے پکارتے ہیں کہ ہے کوئی مانگنے والا جس کو عطا کروں۔ تو اب فجر کی تو پڑھنی ہے نماز، تو آپ اس سے 15 منٹ پہلے اٹھ جائیں، شروع میں عادت ڈالنے کے لیے نا، اور اس کے بعد 15 منٹ پہلے اٹھ کے آپ تہجد آرام سے پڑھ سکتی ہیں، اور اس کے بعد آپ فجر پڑھیں، آپ اپنے اذکار کریں، اور اس کے بعد آپ نے سونا، کیونکہ یوزلی یہ ہوتا ہے کہ پھر پورا دن لمبا ہوتا ہے نا، کہ اگر سونے کی عادت ہوتی ہے پھر آپ سو جائیں تھوڑی دیر کے لیے، لیکن اگر آپ تھوڑا لانگر اس کو کرنا چاہتی ہیں تو پھر اشراق بھی پڑھ لیں جلدی سے، تھوڑی دیر کے بعد اشراق ہو جاتی ہے، اتنی دیر آپ اپنا پڑھ لیں گے، اشراق پڑھنے کے بعد آپ پھر سو جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے اتنی آسانیاں کرے کہ اتنی ذمہ داریاں نہ ہوں کہ فوراً ہی اٹھنا پڑے، یا جن کے بچے چھوٹے ہیں ان کے لیے مشکل ہوتی ہے بچوں کو اسکول بھیجنا یا کچھ بھی ہونا، لیکن ہم جیسے لوگ جو ہیں ان کے اوپر ذمہ داریاں پھر اتنی نہیں ہوتی ہیں، تو ہم لوگ یہ آرام سے کر سکتے ہیں، تو دیٹ از دا ایزیسٹ وے ایکچولی۔ تو اب آیت نمبر 99 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، 56 منٹ ہے، اوکے۔ فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى یوسف، بس جب وہ داخل ہوئے یوسف کے پاس، مطلب وہ واپس اب ان کو، ہاں یہاں پہ کیا تھا
मेरा दिमाग उधर गया था कि टाइम इतना नहीं रह गया कि अच्छा जी, अब क्या था कि वो आए थे उनके बाप के उन्होंने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के चेहरे पे जब कमीज़ डाली थी, देखने वाले हो गए, उन्होंने कहा अपनी फैमिली को ले आना। अब यहाँ पे क्या था कि अब ये सारा काफ़िला वापस जा रहा है मिस्र की तरफ। तो जब ये मिले थे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को, तो कहते हैं कि उस वक़्त ये 67 के करीब लोग थे। बाज़ जगहों पे 98 आता है, बाज़ में 67 है, डिफरेंट है, लेकिन इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है। याकूब अलैहिस्सलाम की उम्र उस वक़्त 130 साल थी और कहते हैं उसके बाद वो 17 साल ज़िंदा रहे थे, तो उसके बाद वो वफ़ात पा चुके थे। तो इनका फलम्मा दाखलू अला यूसुफ़, कि जब वो दाखिल हुए यूसुफ़ के पास, मतलब उनके पास पहुँचे, आवा अलैहि अबवैहि, तो उसने ठिकाना दिया अपनी तरफ अपने वालिदैन को, वक़ाला, और कहा, इदखुलू, के दाखिल हो जाओ, मिस्र में, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। देखिए इंशाअल्लाह ये उनकी शरीयत में भी था। ये हमें लगता है ना, जैसे हम पढ़ते हैं कि ये तो हमारी शरीयत में है, तो उनकी शायद सूरह काफ में भी हमने पढ़ा था कि उस वक़्त भी हमने देखा था कि उनकी शरीयत में भी ये वर्ड था। तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक दे कि हम भी हमेशा हमेशा ये लफ्ज़ अदा करते रहें, ये कलमात अदा करते रहें, आमिनीन, अमन वाले होकर। अब यहाँ पे जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ये था ना कि वो आए थे, तो इसके बारे में तलमूद में आता है कि क्योंकि कुरान में तो इतना ही है ना कि वो सारे आगे थे, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, अब आप लोग आगे हो तो आप लोग अमन से रहोगे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की एक्चुअली जो फीलिंग्स थी वो इतनी डिटेल में नहीं मिलती, लेकिन तलमूद में आता है कि जब हज़रत याकूब के आने की खबर दारुस सल्तनत में पहुंची, तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो थे वो सल्तनत के बड़े उमरा और फ़ौज को लेकर उनके इस्तकबाल के लिए निकले और पूरे शान और शौकत के साथ उन्हें शहर में लेके आए। वो दिन पूरे शहर के लिए, पूरे मिस्र के लिए जश्न का दिन था। औरतें, मर्द, बच्चे सब उस जुलूस को देखने के लिए इकट्ठे हुए थे। मतलब वो जो लोग आ रहे थे ना कनान से, उनको देखने के लिए जमा हुए थे और सारे मुल्क में खुशी की लहर दौड़ गई थी। अच्छा, अब दूसरा यहाँ पे ये था कि फलम्मा दाखलू अला यूसुफ़, तो ये जब सारे वहाँ पे दाखिल हुए हैं तो उन्होंने कहा कि अब आप अमन से रहिए। अच्छा, अब यहाँ पे जब ये लोग दाखिल होते हैं तो ये मिस्र में 500 साल रहे थे। अल्लाह अकबर। फिर वो वक्त था जो हम पहले पढ़ चुके, जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इनको आज़ाद करवा के, वो जो समंदर 2 हिस्सों में फट गया था, फिर ये वहाँ से आज़ाद होके निकले थे। तो वो सारा किस्सा जो है वो इसके बाद क्या 500 ईयर्स ये यहाँ पे रहे थे। और क्योंकि डेफिनेटली ये नबी थे, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी, तो इन्होंने तबलीग भी की होगी। जो मिस्र के लोग मुसलमान भी हुए थे, और जब इनकी बेसिकली इनकी हुकूमत ख़त्म हुई और सारा कुछ, और फ़िरौन तो उस ज़माने के जो भी बादशाह थे ना, उनको फ़िरौन ही कहते थे, तो उनकी हुकूमत आई थी। तो वो लोग जो मिस्री मुसलमान हुए थे ना, उनको भी उसी तरह से सलूक करते थे जैसा उन्होंने जो अहले किताब थे, जो उस वक़्त के यहूदी थे, उनके साथ जो सलूक करते थे। क्योंकि इसकी वजह इसका पता चलता है, तौरात में आता है कि तुम्हारे लिए और उस परदेसी के लिए नस्ल दर नस्ल जो है वो एक ही कानून रहेगा। तो परदेसी कौन थे? ये वो परदेसी, जैसे अब देखिए कराची में अक्सर ये होता है ना कि जो महाजरीन वहाँ से आए थे, इंडिया से आए थे, तो वो कहते हैं कि हम महाजरीन थे। तो इसी तरह से परदेसी का लफ्ज़ आता है कि वो लोग जो मिस्र के लोग थे, वो कन्वर्ट हुए थे, मुसलमान हुए थे उस वक़्त, तो उनके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तौरा में ये लिखा कि तुम्हारे लिए और उस परदेसी के लिए नस्ल दर नस्ल सदा एक ही कानून रहेगा। खुदावन के आगे परदेसी भी वैसे ही होंगे जैसे तुम हो। तुम्हारे लिए और परदेसियों के लिए जो तुम्हारे साथ रहते हैं एक ही तरह की शरअ और कानून होगा। तो इतने साल रहने के बाद जितने भी लोग फिर मुसलमान हुए थे, फिर वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनको लेके निकले थे। फिर उस वक़्त आहिस्ता आहिस्ता इनमें फिर वैसी आदतें आ गई थी, इनके अखलाकी कमज़ोरियाँ आ गई थी, जिसकी वजह से इनमें ज़वाल आ गया था और फिर इन पे इतने जुल्म हुए थे। हमने पढ़ा था कि किस तरह से इनकी औरतों को ज़िंदा रखते थे, बच्चों को मार देते थे, और ये 2 दफ़ा उनके साथ हुआ था। ये पूरी डिटेल हम पहले जान चुके हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक दे दी। आगे भी बहुत प्यारे सबक हैं, बहुत ही खूबसूरत सबक है, और आई थिंक इंशाल्लाह नेक्स्ट
क्लास में हमारी सूरह यूसुफ ख़त्म हो जाएगी और फिर हम इंशाअल्लाह सूरत रात शुरू करेंगे। और सूरत रात भी ऐसी सूरह है जिसके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा था ना कि इन सूरतों ने मुझे बूढ़ा कर दिया, तो बहुत प्यारे सबक हैं उनमें। इंशाअल्लाह जी हम देखेंगे। अब यहाँ पे हम अपनी क्लास ख़त्म करते हैं, अल्लाह सुब्हाना तआला से दुआ करते हुए कि या पाक परवरदिगार जो कुछ हमने सीखा है आज की क्लास में हमारे अमल में ढाल दे। सबसे बड़ी बात हमने यही सीखी है कि बच्चों की तरबियत के बारे में, कि अल्लाह ना करे जब कभी कोई ऐसी मुश्किल वक्त आता है तो हमारा बिहेवियर बच्चों के साथ कैसा होना चाहिए। कभी अपने बच्चों को अकेला नहीं छोड़े, कितनी भी कोई चीज़ हो जाए उनके पीछे, मैं कहती हूँ हमेशा उनको समझाते रहें, उनको डांटते रहें, उनकी तरबियत करते रहें, लेकिन कभी उनको छोड़े ना। क्योंकि बाहर की दुनिया में लोग बैठे होते हैं, वो कहते हैं ना कि शैतान जैसे जालिम बन के बैठा होता है और वो उनको फिर वापस नहीं आने देता। हमारा मसला ही ये है सबका सबका, और हमारी ये बहुत बड़ी आजमाइश है उन सब लोगों की जिनके घर में ऐसे मसले हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला आसानियाँ करे, क्योंकि जब हम ऐसी क्लास लेते हैं समझते हैं तो एक सब्र आ जाता है। अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से हमें समझ भी आ जाती है कि हमने तरबियत कैसे करनी है, और अगर तरबियत करने के बावजूद भी ये मसला हो गया है तो फिर हमने उसको कैसे निपटना है। इंशाअल्लाह जी सारी के सारे अल्लाह की नेमतें हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला के इनामात हैं, उधारी पे हैं। हम किसी को गिफ्ट देते हैं तो वापस नहीं लेते ना, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला ने जितने भी गिफ्ट दिए हैं वो वापस सवाल करेंगे। हर गिफ्ट का, इन आँखों का सवाल है, इस ज़ुबान का सवाल है, इस कान का सवाल है, औलाद का है। हर नेमत जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने दी है उसका सवाल होगा। तो इसलिए वो सारी की सारी नेमतें अल्लाह सुब्हाना ताला का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उसने दी हैं। और जो अल्लाह सुब्हाना ताला देता है उसका बड़ा शुक्र है, जो ले लेता है अल्लाह सुब्हाना ताला उस पे भी हमें सब्र दे। आमीन सुम्मा आमीन। अब इजाज़त दीजिए। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सीमा, अगर आप क्लास में हो तो मैंने वो कुछ नहीं कहा जो पार्टी में हम लोग बैठ के कह रहे थे, और सीमा मुझे ये कह रही थी कि आयशा ने ये बात लाइव क्लास में बोल देनी है, तो मैंने नहीं बोली है। तो अच्छा जी, दूसरा ये कि लास्ट टाइम मैंने अपनी एक स्टूडेंट का नाम बोला था, उनके लिए भी मैं बहुत दुआगो हूँ। शी वॉज़ वेरी हैप्पी, उनका मुझे मैसेज आ गया था, लव यू मैम, थैंक यू। फाइज अहमद, मुसरत, थैंक यू वेरी मच बच्चा। आप लोग अल्लाह सुब्हाना ताला सलामत रखे जी। जैसे इस दुनिया में मैं ये कहती हूँ कि हम सारे एक दूसरे से मोहब्बत जो करते हैं ना, अल्लाह सुब्हाना ताला का तो वादा है जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करेगा वो क़यामत के दिन नूर के मेंबरों पे बैठा होगा। तो मैं इसीलिए मोहब्बत करती जाती हूँ कि या पाक परवरदिगार, इसी बहाने, अमल हमारे कोई नहीं है इतने अच्छे, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला आपकी खातिर मोहब्बत करते हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें नूर के मेंबरों पे बैठा दे। इरम, थैंक यू वेरी मच। सीमा नदीम, ओह थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर।